बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सैयदना मुहम्मद वसल्लम। दुश्मन से बदला लेना चाहते हैं? बदला लेना चाहता हूँ जी मैं, यही कहा जाता है ना, मैं उससे बदला लेना चाहता हूँ दुश्मन से। ठीक है, और ये बदले की आग में ना इंसान बड़े बड़े खतरनाक से खतरनाक अमल करने की कोशिश करता है। ठीक है, उसको पता नहीं चलता, वो तो ऐसे ऐसे लोगों में उलझ जाता है और ऐसी पढ़ाइयां कर लेता है, और वो मर्दों खवातीन सिर्फ गुस्से की आग में, गुस्सा शैतान का दूसरा रूप है, गुस्से की आग में ये फ्री में शैतान जनाब यूट्यूब पे सुना अमल और उसको करना शुरू कर दिया। घर की खेती है ना, क्या है, कर लेते हैं, कोई मसला नहीं। जबकि आप किसके लिए अमल करने जा रहे हैं, किस लेवल पे करने जा रहे हैं, आपकी ट्रेनिंग क्या, आपकी रूहानी ताकत क्या है, आपका मामलात क्या है। मैं रजत के ऊपर बेशुमार बातें कर चुका हूं, आपको रजत के ऊपर समझा समझा के मैंने कोशिश की है कि कोई बंदा को मेरी कोई तो बात समझ आ जाए। लेकिन ये आप डिमांड ना किया करें कि एक वीडियो में मैं आपको वो सब सवालों के जवाब दे दूं जो आपके ज़हनों में। स्टेप बाय स्टेप मैं आपके सवालों के जवाब देता रहता हूँ। आप इसलिए कोशिश करें एक जगह पे रुक जाए, वहां पे आप अपने सवालों के जवाब लें, रूहानी तरबियत लें। तरबियत होना जरूरी है। अमलियात की दुनिया के अंदर जैसे ही आप कदम रखते हैं तो याद रखिएगा कि आपका जो पाला है वो जिन्नात से पढ़ने जा रहा है, मुक्कलात से पढ़ने जा रहा है। आप चाहे तब भी, चाहे ना तब भी। ये जो आपको देखे वो अमल नहीं होता। मैं उस अमल को अमल कैसे मान लूं कि जिस अमल में इंसान खुद नुकसान में चला जाए, खुद परेशानी में चला जाए। अमल वो होता है कि आपका फायदा भी हो, आपका काम भी हो और आपकी हिफाजत भी हो। आज मैं आपको ऐसा अमल बताने जा रहा हूं कि जो कहते हैं ना कि हमारा दुश्मन जो है वो इंतहाई दर्जे पे जादू करता है, या जुबान दराजी करता है, या गलाजत बकता है, या राज है उसके पास, मैं उसका सर कुचलना चाहता हूं। मैं उसका जनाबे वाला हर दुश्मन का जो वार है ना, मैं उसको बेकार करना चाहता हूं। मैं उसके हर वार का जवाब देना चाहता हूं। तो पलट वाला भी ये अमल है, यानी कि जो दुश्मन का आप पे वार होता है उसकी पलट भी होगी। और याद रखिएगा इस अमल को करने के बाद इंशाल्लाह अल्लाह पाक के फजल और करम से आपको जो फायदा हासिल होगा वो ये होगा कि आपके वजूद के अंदर से जादू, जिन्नात, असेब, साया सहार, शैतानी असरात खत्म हो जाएंगे। ये गारंटी है। और अगर आपने समझ के अमल कर लिया तो रजत का शिकार नहीं होंगे। जितने बड़े लेवल का आप काट करना चाहते ना करें, जितने बड़े लेवल की। अब आपको किसी ने कह दिया बंदिश है जी, आपके ऊपर जादू है जी, तो आपने उसी वक्त यूट्यूब से अमल लिया और उसकी काट करने चल पड़े। बेटी की शादी की बंदिश है जी, ठीक है जी, बेटी की शादी की बंदिश की काट करनी है। कारोबार पे बंदिश है जी, कारोबार की बंदिश पे काट करनी है। मैं कहता हूं सर कहां पे आप, मतलब ये मर्दों खवातीन सब अमल कर सकते हैं। अब बहनों से, भाइयों से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जरा गौर कीजिएगा, कभी समझिएगा आप कि आपके पास कितनी ट्रेनिंग है। क्योंकि जिसने बंदिश लगाई थी उसने तो कहा था कि फला बिन फला, यानी कि उसने ट्रेनिंग ली है, पहले चिल्ले की है, फिर उस आमिल ने कहा, आपके किसी अजीज ने उसे 10-20 हजार दिए, उसने पढ़ाई करके कहा कि फला ने शैतानी जिन्नात से उनको कहा कि जाओ फला बिन फला के ऊपर जाके शादी की बंदिश या कारोबार, या वहां पे शैतानी जिन्नात बैठे हुए। आपने यूट्यूब से अमल लिया और आपने अमल कर लिया। यकीनन 110% अगर आप पाकी की हालत में है और आपने बावजू के अमल किया है, कोई भी अमल किया है, सर उसकी ताकत इतनी है कि वो वहां से उठ जाएंगे। लेकिन कभी सोचा आपने वो शैतानी जिन्नात, शैतानी मुक्कलात जो बेटी की शादी की बंदिश पे बैठे थे, जो कारोबार पे बैठे थे बंदिश की सूरत में, या फिर जो घर के अंदर आपके मौजूद थे, या फिर आपके जो भी मामलात है, तो अगर तावीज़ात किसी ने की है, वो जिन्नात जो आपकी एक दफा पढ़ाई करने से उठ के चले गए, वो किधर गए हैं? वापस तो नहीं जाएंगे, कभी भी वापस नहीं जाएंगे। आमिल के पास तो नहीं जाना उन्होंने। अब उन्होंने किधर जाना है? उन्होंने आपकी नस्ल की तरफ जाना है, जिसने आपके बदन से जन्म लिया है, आपकी बेटियों की तरफ, आपके बेटों की तरफ, आपके घर की तरफ, आपके खानदान की तरफ। इसलिए आसार जरूरी है। जब आप हसार कर लेते हैं ना, तो इसका मतलब यह है कि वो आपके वजूद की नस्ल को पहचान ही नहीं सकते, उनको एड्रेस ही नहीं मिलेगा। वो सिर्फ आप तक ही रहेंगे और इंतजार में रहेंगे कब आसार कमजोर होता है दाखिल होते हैं। सबसे बड़ी गलती सर हम ये करते हैं अमलियात की दुनिया के अंदर। जब हम अमल करते हैं तो हमने कभी ये ऐसा हुआ है कि आपने अमल किया और अमल करने के बाद आपने कहा हो कि भी इजाजत है, वो रूहानी मुक्कलात जब जो पढ़ाई आप करते हैं, उस पढ़ाई के जो मुक्कलात वहां पे या जिन्नात जो वहां पे मौजूद होते हैं, कभी सोचा आपने
کہ وہ موکلات جب آتے ہیں تو ایک روحانی طاقت جب آتی ہے نا تو 70 شیطانی طاقتیں اس کے مقابلے میں آتی ہیں. یہ یاد رکھیے گا، 70 شیطانی. اور اس عمل کی جو میں آپ کو دینے جا رہا ہوں، اس عمل کی تو کروڑوں روحانی طاقتیں ہیں. تو اگر کروڑوں میں روحانی طاقتیں آئیں گی آپ کے پاس تو شیطانی طاقتیں تو پھر اربوں میں آئیں گی، خربوں میں آئیں گی. تو سوچا وہ روحانی طاقتیں جو سی ہیں وہ جب تک آپ ان کو اجازت نہیں دیں گے، آپ نے عمل کیا اس کا. اس لیے میں کہتا ہوں یہ جو ایک ایک دن کے عمل کے چکر میں لوگ رہتے ہیں نا، یہ اتنا نقصان میں جاتے ہیں سوچ بھی نہیں سکتے. ان کو یہ نہیں پتا عمل کرنے کا قانون کیا ہے، طریقہ کیا ہے. اور بھائی ایک دن کے عمل کا بھی وہی طریقہ ہے، اور 3 دن کے عمل کا بھی وہی قانون ہے، اور پہلے دن کے عمل کا بھی وہی قانون ہے. 70 دن کا کر لو ایک قانون ہے، 40 دن کا کر لو ایک قانون ہے. کیا کرتے ہیں آپ کو کس نے کہہ دیا؟ وہ روحانی طاقتیں جو آئی ہیں آپ کے کام کے لیے، آپ نے کام کس سے لیا ہے؟ جب آپ نے شیطانی جنات اور شیطانی موکلات کا مقابلہ آپ کس سے کروا رہے ہیں؟ آپ سورہ فلق یا سورہ ناس پڑھتے ہیں تو سورہ فلق اور سورہ ناس کے جو موکلات اور جنات طاقتیں ہیں وہ جائیں گی، ان کو اٹھائیں گی، وہاں سے پہلے دن ہی اٹھا دیں گی. ٹھیک ہے، وہ واپس آپ کا آثار بچائے گا آپ کو. اب آپ نے سمجھنا ہے، اگر آپ ایک دن عمل کرتے تو وہ آپ نے کیا کیا؟ وہ سورہ فلق سورہ ناس کو پڑھنے کے بعد آپ نے کہنا ہے کہ آپ عمل کرنے کے بعد آپ نے ان کو اجازت دینی ہے. ٹھیک ہے نا، جو روحانی طاقتیں جن سے آپ نے کام لی ہے، چاہے وہ ایک دن کا عمل ہے چاہے، وغیرہ نہیں اجازت دیں گے، وہ آئیں گے واپس، وہ رکیں گے آپ کے پاس، رہیں گے آپ کے ساتھ رہیں گے، رجت بڑھتی جائے گی. ایک دن ایسا آئے گا بندے کی بدعمالیوں کی وجہ سے روحانی طاقتیں کمزور ہوں گی، اور آہستہ آہستہ جو ان سے وہ پھر شیطانی طاقتیں داخل ہو جائیں گی. وہ حال کریں گی نا سر، کاروبار زیرو، ہر چیز زیرو، زندگی زیرو، معاملات زیرو، پورا سسٹم ادھر کا ادھر گڑبڑ ہو کے رہ جائے گا. تو آپ سر کوشش کریں کہ جو بھی آپ عمل کرتے ہیں نا انتہائی توجہ سے سنا کریں، پوری دل جمی سے، اور ویڈیو کو لائک کر دیا کریں. یہ آپ کا محبت ہے اور آپ کا پیار ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے ہماری کہ دل خوش ہوتا ہے بھی اتنے لوگوں نے لائک کیا. بقایا اللہ پاک آپ کی مشکلات اور آپ کو پریشانیوں سے اللہ آپ کی حفاظت فرمائے. کوشش کیا کریں اس چینل پہ جو 30-40 منٹ والی ویڈیوز ہیں، 20-25 والی، وہ سنا کریں. اس میں رجت اثار پہ ہی بات ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی قیمتی چیز آپ کو ملے گی میری گفتگو میں، چاہے 8 منٹ کی ہے، 3 منٹ کی ہے، 40 منٹ کی ہے، 20 منٹ کی ہے، آپ کو بہت کچھ ملے گا. اس لیے کہتے ہیں روحانی نسبت آپ قائم کیا کریں، کہیں بھی آپ اپنی رکھیں لیکن آپ وہاں سے تربیت لیں. یہ چینل بدل بدل کے چسکے ادھر ادھر لیتے ہیں نا، یہ پھر بندے در بدر جوگے ہو جاتے ہیں. ایک جگہ پہ رک جائیں، انتظار کریں، آپ جو پوچھنا چاہتے ہیں، جو لینا چاہتے ہیں. جب ایک بندے کے مسلسل 8-10 ویڈیوز کے نیچے کمنٹس آتے ہیں، مجھے پتا ہوتا ہے کمنٹس کا، تو اس کے سوالوں کے جواب پھر میں نیکسٹ ویڈیو میں لکھ کے رکھ لیتا ہوں. پھر میں اس کے جواب اسے دیتا ہوں کہ یار مجھے مسلسل سنتا ہے، اس کو جواب مل جائے گا تو اس کی جو صحیح آہستہ آہستہ تربیت میں جائے گا. آپ کے سوالوں کے جواب دینے کی اس طرح کوشش کرتے ہیں ہم. اچھا سر، آپ نے جو سا ہے وہ اس عمل کو کیسے کرنا سمجھیے گا. آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی، 21 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، کم نہ زیادہ. 21 مرتبہ درود ابراہیم ہی پڑھنا، اور درود ابراہیم کے علاوہ کوئی اور درود شریف بھی نہیں پڑھنا. سورہ فلق پڑھنی ہے سر آپ نے 70 مرتبہ، ٹھیک ہے جی، اور سورہ ناس 70 مرتبہ. یہ عمل عشاء کی نماز کے بعد ایک ٹائم فکس کریں اور اس میں آپ کریں. اول آخر درود شریف پڑھ کے اثار لگائیں، اور سورہ فلق سورہ ناس 70 مرتبہ پڑھ کے اس کے بعد آپ دعا کریں اور نیت کریں، اور اس مقصد کے لیے، جس حاجت کے لیے، انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھے گا. اجازت